یہ تبلیغ میں 4 مہینہ ان کرے تھا لॻाइजनि त इहा ॻाल्हि सम्झ में अचे त सजदो मां कंहिंखे कयो, जी चाहिए खे कयो, मुंहिंजी मर्ज़ी, या रब चाही मां अलाह खे कयो। ए धोखे में आहियां, मां नमाज़ पढ़ी करे धोखे में आहियां। इहो मुंहुं कयो आहे रुगो क़िबले ॾे, इहो धोखो आहे मुंहिंजो त मुंहुं क़िबले ॾे कयो आहे। लैसल बिर अन तुवल्लू वुजूहकुम, इहा का नेकी थोड़ी आहे जो तूं क़िबले ॾे मुंहुं करे वेठो आहे। तुंहिंजी दिलि जो रुख काॾे आहे? असांजो दिलि जो रुख अलाह जी ज़ात ॾे न आहे। मुंहुं फेरियूं बीठा आहियूं, मुंहुं सिधो न आहे असांजो। ये 4 महीना बुज़ुर्ग असांजा सजण आहिनि, खैर ख्वाह आहिनि, हमारे खैर ख्वाह हैं बुज़ुर्ग। ऐसे नहीं कहा उन्होंने कि 4 महीने लगाओ, हमें सीधा करने के लिए। बहुत टेढ़े हो गए हैं, अल्लाह माफ़ फरमाए। सहाबा की ज़िंदगी, या तो ये ऐसे जानवर थे, जानवर से भी गिरे हुए। उनके हालात और उनकी तफसील बयान करने के लिए अभी वक्त थोड़ा है नहीं है, मगर इमाम अल अंबिया ने जब आकर इन पर मेहनत की तो पहले अकामात नहीं थे, पहले ला इलाहा इल्लल्लाह। वो कौन है जिसकी आगे चलकर माननी है? वो कौन है? जमींदार पहले जमीन को ठीक करता है, बीज डालने से पहले उसको काबिले काश्त बनाता है, ऐसे बीज फेंक के नहीं देता। और उसको इतनी अकल है कि इस वक्त बीज किस चीज़ का बोने का है। हाणे सही छा ख्याल आहे, कोई चांवर पोखींदो चवंदुसि न चरियो थियो आहे छा, चवंदो बसि ज़मीन में जी आहे मुंहिंजी मर्ज़ी आहे। न न न, तूं अकुलमंद न आहे, ये पंहिंजो माल बि ज़ाया थो करे, हिनखे कोई अकुलमंद न चवंदो। छो त हिन वक़्तु कणिक पोखण जी मौसम आहे, चांवर पोखण जी मौसम न आहे। तव्हां ज़मींदार खां पुछी ॾिसो, हर जगह मालूम करता है कि भाई आपकी फसल कैसे अच्छी हुई, इसमें क्या डाला है, किस तरह मेहनत की है, नज़र आता है उसको। ज़मींदार देखता है फसल को, उसको पता चल जाता है कि ये जरेब के अंदर कितना खरार, घणा खरार कंदी ज़मीन साईं, ॾिसी करे महसूस करे वेंदो आहे कि ये किस चीज़ के बोने की मौसम है, ये इसको इल्म है। फरमाया सहाबा के लिए नबवी मेहनत क्या थी? अहकामात नहीं, कि पहले उसको समझो जिसको आगे चलकर रब मानना है। कोई नमाज का हुक्म नहीं, कोई जिक्र का हुक्म नहीं, कोई तिलावत का हुक्म नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह। ज़मीन किसने बनाई, आसमान किसने बनाया? वो कौन है जिसने ये सारी कायनात मेरे और आपकी ज़रूरतों को बनाया? बोलो दावत दो, बोलो दावत दो, फिर आकर सुनो, फिर बोलो दावत दो, फिर आकर सुनो, फिर बोलो दावत दो। दावत 10 साल से ज़्यादा वक़्त लगा दावत देने में। सिखाने वाले कौन हैं? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और सीखने वाले, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया मैंने तुम्हारी सोबत के लिए सहाबा को चुना है, छांटा है। चुने हुए, छांटे हुए इमामुल अंबिया की सोबत में। और मेहनत की तरतीब क्या है? हिकिड़े अल्लाह खां थींदो, अल्लाह जे गैर खां ना ही थींदो। चओ बसि ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह मां फरमाए अॼु चऊं त था ला इलाहा इल्लल्लाह, पर इहो मां सम्झां ई नथो त इहो चवां छा थो, इहो सम्झ में नथो अचे। इन जे लाइ वॾी महिनत दरकार आहे। पहले खानकाहों में 20-20 साल, 25-25 साल लगाते थे और उनसे कभी इस्तबल साफ कराते थे, कभी गंदगी पर, पता नहीं कितने प्रोसेस मराहल से गुजारते और फिर जाकर उनको प्यास लगती थी किसकी? कि उसको हासिल करना है। हाणे त प्यास छाजी लॻल आहे असांखे, अल्लाह माफ़ फरमाए। नमाज़ में बीठा आहियूं, ध्यानु अलाए किथे आहे। वजह इहा आहे त उहा उन तलब न आहे त मां कंहिंजे अॻियां बीठो आहियां। तलब सॼी असबाब में, सारी तलब मेरी असबाब में लगी हुई है। ये हाथ उठाए हुए हैं असबाब से मुतासर होकर।
اور اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ کس کی طرف دھیان ہے اس کا۔ بچے کو استاد مارتا ہے تو بچہ لاٹھی کو ہاتھ نہیں جوڑتا کہ نہ لگو مجھے، کس کو ہاتھ جوڑتا ہے؟ استاد کو۔ بچے کو پتہ ہے کہ یہ لاٹھی جو مجھے لگ رہی ہے یہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ استاد کے۔ استاد کو ہاتھ جوڑتا ہے، لاٹھی کو دیکھتا بھی نہیں ہے، اس کو پتہ ہے کہ یہ لاٹھی نہیں لگ رہی، یہ استاد کے ہاتھ میں، استاد مار رہا۔ تو ہم یہ لا الہ الا اللہ میں تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں کوئی مجھے مارنے والا مگر تو۔ حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ قرآن کے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرما کر میرے اور آپ کے لیے نمونہ سبق بنایا۔ پاک پیغمبر سے غلطی کوتاہی کروائی اور اس امت محمدیہ سے کیسا پیار ہے کہ اس کے لیے سبق بنایا کہ اگر تم سے غلطی ہو جائے تو ایسے مجھے پکارنا جیسے میرے پیارے پیغمبر یونس نے مجھے پکارا، مچھلی کے پیٹ میں سخت اندھیری تکلیف میں۔ وہ تو قصہ تو بہت لمبا ہے، مختصر یہ کہ جب تکلیف ہوئی تو پکارا اللہ کو، اللہ رب العزت نے دعا کو قبول فرمایا اور ایسے سمجھایا، اور یونس علیہ السلام کو نہیں، مجھ اور آپ کو۔ مجھے کیا فرمایا کہ عبد الرحمن جب تو مصیبت میں پھنسے جیسے یونس علیہ السلام تو کیا کہو؟ لا الہ الا انت، اے اللہ اس مصیبت میں پھنسانے والا کوئی اور نہیں، کون ہے؟ انت، تو نے پھنسایا ہے۔ اور دوسرا سبحانک، تیرا کوئی قصور نہیں۔ تیسرا انی کنت من الظالمین، قصور میرا ہے۔ اللہ رب العزت قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر یونس ایسا نہ کہتے تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رکھتے۔ ایسے کہو، اللہ رب العزت اپنے پیغمبر کو، وہ معصوم پیغمبر معصوم ہوتا ہے، یہ مجھ اور آپ کو سبق ہے کہ ایسے کہو۔ ایسے نہیں کہ اس نے ایسے کر کے کچھ پیسے، کچھ سیاسی رسوخ اثر چلا کے نہ مجھے پھنسایا ہے تو یہ کلمہ کچا ہے، لا الہ الا اللہ نہیں، یہ کہتا ہے الا اللہ، لا الہ، یہ تو غلط ہے۔ تو مخلوق کی طرف متوجہ ہونا، یہ میں سمجھوں میرا کلمہ صحیح نہیں ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ میری اور آپ کے لیے تربیت کے لیے بہت ہے، کافی ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ، حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ، اللہ رب العزت نے قرآن میں یہ سارے واقعات میرے اور آپ کے ایمان کے بڑھانے کے لیے بیان کیے ہیں، سارے نفی اسبات ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس جب بھائی آئے، وہ تو قصہ بڑا ہے، مختصر کام کی بات۔ تیسری مرتبہ وہ دانے لینے آئے، ان اٹھنا آیا، اور وہ پھٹے پرانے چارپائی، کرسی یا میز وغیرہ جو ایسے ہی کوئی برتن، حضرت یوسف علیہ السلام کو کہا کہ غربت، پیسہ نہیں، یہ لے لو اور کچھ صدقہ کرو، ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے۔ تو رحم آ گیا حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کے اس حال پر، تو فرمایا کہ تم نے انجانے میں اپنے بھائی یوسف کے ساتھ کیا کیا؟ وہ بھائی تو ایک دم حیران ہو گئے کہ یہ ہم بھائیوں کے علاوہ کسی کو علم نہیں، یہ یوسف ہی ہو سکتا ہے ایسا سوال کرنے والا، اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک ہے، تو یوسف تو نہیں؟ کہتے ہیں ہاں میں یوسف ہوں۔ اب ان کے گردن جھک گئے کہ اب تو مارے گئے۔ یوسف علیہ السلام کی ان کی انکساری اور سر جھکانے سے سمجھ گیا کہ اب وٹھی جی آئین باہر، ایک دم کہا کہ لا تثریب علیکم الیوم،
تم پر کوئی معیار نہیں۔ سارے یوسف علیہ السلام کے قصے کا اگر نچوڑا جائے نا تو یہ لا تثریب علیکم اليوم، بھائی تم پر کوئی معیار نہیں۔ میرے اور آپ کے سمجھانے کے لیے کیا کہ اگر وہ میں خواب نہ دیکھتا اور وہ مار اور پھر کنواں اور پھر وہ قافلہ، آگے زلیخا جیل اور بادشاہ کی خواب، مجھے تعبیر سکھا کے اور بادشاہ کی کرسی پہ اور بھائیوں کو یہ لے آیا، اب یہ سجدہ کریں گے، وہ جو خواب دیکھا تھا سب اس نے بنایا ہوا ہے، یہ تم مفت میں استعمال ہوئے، تب کہا کہ تمہارا کوئی قصور نہیں، یہ لاٹھی کسی اور کے ہاتھ میں ہے، یہ تم نہیں مار رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے مدینہ ہجرت کر رہے تو نا آتھت طور امام الانبیاء کے اللہ رب العزت یہ واقعہ بیان کہ وہ تو گھبرائے نہ پریشان نہ تھی، یہ تو جو بھا یوسف یہ کچھ وقت کھاں پوइ گھبرائے نہ، یہ تجھے ہی پان سگرا جنہیں فتح مکے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکے کے موقع پر بیت اللہ کے دروازے کو ایسے پکڑا، بیت اللہ کے دروازے کو، اور میں بھی وہی کہوں گا جو میرے بھائی نے کہا تھا، لا تثریب علیکم اليوم، آج تم پر کوئی معیار نہیں۔ یہ میرے اور آپ کے لیے سبق ہیں۔ ہم اس کلمے کے اندر یہ کہہ رہے لا الہ الا اللہ، کوئی نہیں کچھ کرنے والا، یہ جہاں سے ہوتا وہ نظر آ رہا ہے، یہ میرے آنکھ کا، عقل کا، زبان کا دھوکہ ہے، یہاں سے نہیں ہو رہا۔ یہ عقل مانتی ہے کہ پنکھا بلب کرنٹ ہونے کی وجہ سے چل رہا ہے، اگر کرنٹ نہ ہو تو ہر آدمی کہتا ہے کہ بجلی بھائی، پنکھے کو کوئی نہیں کہتا بھائی کیوں نہیں چل رہا، بھائی کیا وجہ ہے، وہ کہتے ہیں بھائی بجلی ہے ہی، ہر آدمی کہے گا تجھے پتہ نہیں بجلی چلی گئی۔ دیکھو یہ عقل مانتی ہے کہ بجلی کی وجہ سے چل رہا تھا، بجلی چلی گئی تو اب اس کو بند ہونا ہے، ابھی اس کا کیا ہے، کچھ بھی نہیں۔ ایسے دوسرا مثال دے کے سمجھایا کہ آنکھ دیکھ رہی ہے، یہ آنکھ کا کمال نہیں، کان سن رہے، زبان بول رہی، دماغ سوچ رہا، ہاتھ پاؤں سے آدمی پکڑ رہا، چل رہا، روح ہے تو اگر روح نکل جائے تو اب مردے کو آنکھ ہے، زبان ہے، کان ہے، ہاتھ پاؤں ہیں، پہلے خوشی میں جھومتا تھا اور غم میں اس کے آنسو اور اس کے چہرے سے محسوس ہوتا تھا کہ اس کو تکلیف ہے، غم ہے، اب لیٹا ہوا ہے مردہ، اب اس کو کہو کہ بھئی ہم تمہیں وزیر اعظم بناتے تو کیا خیال ہے، منہ میں کوئی مسکراہٹ آئے گی؟ ہر آدمی کہا ہے بھائی چھا تو گلائیں، منہ سے گلائے وہ چھا، اے آلے نہ بدھ دو، بھلے وہ پی ہوجے، بھا ہوجے، زال ہوجے، پٹر ہوجے، مانا سمجھ میں اچے تو ہن سان ہانے گلائیں، ہن کے جلدی دفن کयो، گلائیو نہ ہن ظاہر مری ویو، چھا تھیو جو یہ اکھے ॾिसण वारी बिहजी वई، ज़बान ॻाल्हाइण वारी बिहजी वई، हे चुरपुर करण वारो, गुस्से वारो, वॾो दिलेर बार कंहिंखो डिॼंदो ई कोन हो, हाणे बटुकर करे खणी जो मजाल आहे तुंहिंजो हथु रोके, छो रूह निकिरी वियो। रूह छा आहे? रूह अल्लाह जो अमर आहे। हर चीज़ के अंदर अल्लाह का रूह, अल्लाह का अमर है। ये सूरज में चमकने में अल्लाह का अमर है, हवाओं में अल्लाह का अमर है, बरसात में अल्लाह का अमर है। मुझे नज़र नहीं आ रहा, ये दुकान नहीं पालती, कौन पालता है? अल्लाह। हम इस कलमे में कह रहे हैं कि मुझे कोई नहीं पालता, ला इलाहा, ये इसकी मैंने है, ला इलाहा, मुझे कोई नहीं पालता इल्लल्लाह, मगर अल्लाह पालता है। हम ये इस कलमे में कह रहे हैं। फरमाया ये जितनी दावत दे अल्लाह को समझाने में, दूसरे को समझाने में अपना समझना छुपा हुआ है। अल्लाह पालींदो आहे, अल्लाह ही मारींदो आहे। ही काइनात खे हलाइण वारो अल्लाह खां सवाइ ॿियो कोई बि न आहे। इहो कलमे में ईअं चऊं था, हिन काइनात खे हलाइण वारो अल्लाह खां सवाइ ॿियो कोई कोन्हे को, इहो ला इलाहा इल्लल्लाह। भजन काइनात खे हलाइण वारो अल्लाह खां सवाइ कोई कोन्हे, त पोइ मखलूक ॾे ध्यानु छो थो वञे त हिन मारियो,
हिन मुंहिंजी ज़मीन ते कब्ज़ो कयो। ज़ुनून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह बेड़े में सवार चोरी थी तलाशीअ में जॾहिं हिन वटि पहुता त हे तबतुल में ज़िक्र में अलाह जी ज़ात ॾेड़ो ध्यानु जो विसरी वियो त केरु छा थो चवे छा थो करे। हुननि चयो भई ॿुधे ई कोन थो त पक चोर इहो आहे। कंहिं हेॾो रुॻो हुयसि कंहिं हेॾो कंहिं चपाट कंहिं लतां पोइ थुॾा पोइ त मथे पियो ॾिसे त हे सभु तूं आहे। इतने में वो जो हीरा जो था वो जो कोई चीज़ गुम हो गई थी वो भी मिल गई। तो किसी ने दूर से कहा कि सही मिली हो हीरो वही मिल गया हीरा मिल गया। तो उन्होंने कहा हीरा मिल गया तो फिर इसको क्यों मार रहे हैं। इतने में वो थोड़ा चांदना भी यानी कि सूरज का थोड़ा रोशनी भी हुई तो नजर आया अरे बेटा ये तो ज़ुनून मिस्री। तो बस वो पाँव में गिर के से हजरत अभी तो ये ऊपर के गिराए के गुड़े ॿार भी तूं पियो खाराए पेरें भी तूं थो पवाए हूअं बि सजण वाह वाह हीअं बि सजण वाह वाह। पीर जे ॻोठ जा पीर मशहूर माई पई चवे मुर्शिद के साईं मुझे ॻोठ दे मेरे गाँव आ जाओ मैं आपकी खिदमत करूं। कहते कहते अरसा गुजर गया। एक दफ़ा कोई बुजुर्ग अपने खलीफे से वहाँ से गुजरा तो कहे यार ये बुढ़िया बड़े मिन्नतें करती है चलो आज इसके पास चलते हैं। बुढ़िया ने जो देखा मुर्शिद साईं वो तो इतनी खुशी में वो भत पकाया था ना वो जिसमें चावल में अगर ज़्यादा पानी डाल दो तो वो नरम हो जाता है बिल्कुल वो उसने पकाया हुआ था। तो वो तो एक मुट्ठी चीनी की वो डालने वाली ना उसने कहा मुर्शिद आया है ना तो एक की उसने 2 डाल दी उसने। हालांकि डाली थी उसने चीनी खुशी में ऐसी मगन थी कि उसको ये नहीं पता चला कि ये जो टिभो जेको थींदो हुयो असांजो सिंधी जो लफ़्ज़ आहे हिकिड़ो लॻे हीअं टिभनि में इहे लूणु मिर्च इहे हिन में रखंदा हुओ हुन में विझी हिकु ॼणा सभु टिभा हुन ख़ुशीअ में इहो न त सॼे आहे उहो खॿे आहे उहो लूण वारो टिभे में हथु विझी हिक जी बुक जी 2 बुक मथां बुरके ॾिने। जाइण जो आयो मुर्शिद के पास जो आया तो खलीफे ने जो मुंह गिनवाला लिया तो ऐसे चेहरा और मुर्शिद को देखने लगा तो और मुर्शिद ने भी वो लिया तो मुर्शिद ने कहा कि चुप अब इसको खा जाओ। कहता है हूँ भी सजण वाह वाह हीअं भी सजण वाह वाह। वो मुर्ग मसाले भी अल्लाह खिलाता है आज नमक भी अल्लाह ही खिला रहा है। बुढ़िया क्यों क्या ताकत है कि वो नमक डाले। उसने तो खुशी से हमें कितने अरसे से कहा है वो इसके लिए कहेगी कि आए हो तो मैं तुम्हें नमक डालूँ ना। ये बुढ़िया नहीं है ये बुढ़िया नहीं है। फरमाया कि ये सारे ये मुज़ाकरे इसलिए करने हैं कि मेरा कलमा पक्का हो कि जहाँ से नज़र आ रहा मेरे अक्ल का धोखा है। ये एक दफ़ा कहने एक दफ़ा सुनने से कलमा पक्का नहीं होगा। ये जब हाल आ जाता है ना कोई ये चंबो जो है ना फिलहाल तो फिलहाल सुझी वेंदो माण्हू चवंदो त हिन चंबो हयो आहे हिनखे त मां हाणे ॿ टुकर कंदुसि मां ईअं त गुस्सो थो अची वञे। इहो थांव जेको आहे इहो बर्दाश्त जो आहिस्ता आहिस्ता ये हिल्म और बुर्दबारी आहिस्ता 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 बुज़ुर्गों की सोबत से ये हिल्म और बुर्दबारी आएगी। पहले तो मैंने अर्ज़ किया कि उसको तो पहचाने जिसको सजदा कर रहे। दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद नबील उम्मी व आलिहि व बारिक वसल्लम। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह में फरमाया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबिल थे फ़िरौन। उनकी एक फ़ौज में एक आदमी वो ऐसा अमामा बांधता और बड़ा चोगा और बड़ी लाठी और बड़े जज्बे के साथ तो उसी तरह ना वो इशारे करके और हंसाता था फ़िरौन की फ़ौज को। फिर उसको मुआवजा दिया जाता इस फ़ौज की इंटरटेनमेंट करने के लिए खूब हंसाने के लिए उनको ये मुआवजा मिलता था कोई 2-4 रुपए 5 रुपए जैसे ऐसे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी कहीं से देख लिया सुन लिया तो बड़ा गुस्सा आया
یار میری نقل کر رہا ہے، مجھے بنا وہ اہل ادو کرے. تو یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بات پسند نہیں آتی تھی اور بڑا غصہ آتا تھا کہ اس کو تو پہلے جب عذاب آیا تو سوائے اس کے سارے ڈوبے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھ کر اللہ رب العزت کو عرض کیا، یا اللہ یہ تو مجھے بڑا تکلیف دیتا تھا، یہ بچ گیا. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، موسیٰ جب یہ تیری اہل، یہ جب تیری نقل کرتا تھا مجھے بہت اچھا لگتا تھا. یہ بنی اسرائیلی نبی کی نقل کرے تو اچھا لگے اور عذاب سے بچ جائے. میں اور آپ ہیں محمدی، دشمنے میں نہیں محبت میں نقل کریں تو بتاؤ کیا لگیں گے اللہ پاک کو. پھر میں یہ تبلیغ میں نکل کر آدمی کی بات سمجھ میں آتی ہے. بچے سے اگر 1,00,000 روپے کا چیک چھین کر اس کو 1 روپے والا لولی پاپ سمجھتے، ٹافی، تو بچہ خوشی سے دے دیتا ہے 1,00,000 روپیہ اور ٹافی اور خوش ہو جاتا ہے. حالانکہ اس کو پتہ نہیں ہے کہ 1,00,000 روپے میں کتنی ٹافی ہے. 1,00,000 ایک ٹافی میں. میں نے اور آپ نے اگر کسی کی غیبت کی تو میرے اور آپ کے سارے نیک اعمال کیے ہی تھوڑے، پھر اس میں قبول ہوئے اور تھوڑے. ॾुध ॼमाईंदा आहियूं साईं त चाॾी भरिजी वेंदी आहे, उन मां वरी ॼमंदो आहे त वरी थोरो, वरी उनखे वेलोड़ींदा आहियूं त मखणु थोरो, वरी उनखे गिहु कंदा आहियूं त वञी थोरो बीहंदो आहे न. अमल कया घणा, उन में थोरा वञी क़बूल पिया, उहे बि खणी वञे को ॿियो. त पोइ मां उन ॿार वांगुरु न आहियां जो ₹1,00,000 जी चेक शैतान खसे ऐं रुपए वारो लॉलीपॉप ॾेई छॾे. हाणे गिला क़ीमत में थींदो छा मुंहिंजो? मां जो कंहिंजी गिला क़ीमत कई त हुनखे तकलीफ़ कहिड़ी पहुती? कोई भी तकलीफ़ न थी. नुक़सान मुझे छा थियो? मेरे सारे नेक अमाल उसके खाते लग गए जिसकी मैंने ग़ीबत की. तो क्या ख्याल है, अब अगर इस बात की समझ नहीं आ रही तो मैं अभी बच्चा हूँ, अभी मैं बड़ा नहीं, मैच्योर नहीं हुआ. तो सहाबा की मेहनत कि ये उस बात को समझ लें कि ये मैं क्या करने लगा हूँ, ये मेरे बोल से क्या होगा. ये 4 महीने क्यों लगवाए जा रहे اور اس ترتیب کے ساتھ کیوں چلایا جا رہا؟ ہونا تو ایسا چاہیے تھا کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ 20-25 سال صرف خانقاہی نظام میں ہی ہمیں ٹھہرتے. ہمیں تو کتنا آسان کر دیا کہ چلو اپنے کام کاج کرتے اس ترتیب کے ساتھ چلو. کہ زندگی میں 4 مہینے لگا کر پھر سال میں چلا، پھر مہینے میں 3 دن، یہ ایک ترتیب جو 5 کام کی کیسی آسان کر دی. فرمایا یہ سمجھ میں آئے گی، اللہ سجھائیں گے. جو اس مشقت کو لے گا، یہ مشقت ہے، یعنی کہ اپنے آپ کو اندر اس 5 کام میں 5 اعمال میں مقید کرنا ایک مشقت ہے. فرمایا جو اس مشقت کو اختیار کرے اللہ رب العزت جانچیں گے. جیسے ہم کہتے ہیں تفقد کریں گے کہ یہ اس کام میں نیتاً خالص ہے، پھر اللہ خود سجھائیں گے. اللہ کے سجھائے بغیر نہ میں نیکی کر سکتا ہوں نہ برائی سے بچ سکتا ہوں. میرے ہوش حواس سے یہ بالاتر ہے کہ شیطان کے شر سے میں بچ جاؤں، نفسانی خواہشات کو سمجھ آئے اور رب چاہی سمجھ میں آ جائے، یہ عقل سے تو بالاتر ہے. کس کے لیے آسان ہے؟ جس کے لیے اللہ رب العزت آسان کر. فرمایا دائی کے ساتھ اللہ کی مدد ہے، دائی کی اللہ الٹی بھی سیدھا کریں گے. دعوت کیا دینا ہے؟ یہ مسواک ہے. یہ دعوت ہے ہماری کہ بھئی مسواک سے وضو کرنے سے 70 گنا نماز کا اجر بڑھ جاتا ہے. بھائی وضو کرنے کے تو بہت فائدے. سب سے بڑا فائدہ کیا
کہ مرتے وقت کلمہ زبان پر جاری ہوگا اس مسواک کی برکت سے۔ میرے والد صاحب جب بھی 6 نمبر کی بات کرتے یہ ضرور بات کرتے کہ بھئی جو مسواک سان نندن کندو اللہ نے یہ کہتا بھئی منہ جو صاف تھیندو بدبو نہ تھیندی میں تو صاف تھیندو سفرو فلانا اللہ کے گھنائے ویندو والد صاحب ऐं چوندو آخر میں ان جو موت کلمے سان تھیندو۔ ماں سچی پوچھو ماں پنجے ابے جو موت اکھن سان ڈٹھو بابو چئی رہیو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ۔ ماں چاہوں بابا چھا تھیو آ کڑی تکلیف آ چئی نہ بس لا الہ الا اللہ کچھ نہ بدھایو کلمو پڑھندے ہی موت تھیو کچھ بھی نہ ڳالهايو۔ ابھی جن بھائیوں کا وضو نہیں ہے وہ وضو کریں نماز کی تیاری فرمائیں۔ تو میں نے عرض کیا کہ ہم اس کی دعوت دیں، اب یہ دعوت ہے